आज़ादी। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का कहना है कि 22 करोड़ मुसलमानों में से कोई भी ऐसा शख्स नहीं जो लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नारा नहीं लगा सकता। ये 22 करोड़ लोगों का नारा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं समझा जाए कि इस्लामाबाद में कोई और है और लाहौर में कोई और। ये हमारे दीन का नारा है, कोई सियासी एजेंडे का नहीं। रुक करते हैं इस्लामाबाद का। वज़ीर दाखिला शेख रशीद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। इसी में और सारे सरबराह को खत लिखे, 22 करोड़ मुसलमानों में कोई भी शख्स ऐसा नहीं है जो लब्बैक या रसूलुल्लाह का नारा नहीं लगा सकता या ना लगाता हो। ये 22 करोड़ लोगों का नारा है, लेकिन ये मतलब नहीं है कि ये समझा जाए कि इस्लामाबाद में कोई और बैठे हैं, लाहौर में कोई और बैठे हैं। ये हमारे दीन का नारा है, कोई सियासी एजेंडे का नारा नहीं है। इस्लाम का नारा है, इस्लामाबाद का नारा नहीं है। और उनके साथ जो मामलात हमारे तय हुए, उसमें ये भी तय पाया कि हम उनके एमपीओ के तहत जो गिरफ्तार लोग हैं उनको भी रहा करेंगे। अभी जब मैं आपसे खिताब कर रहा हूं, 733 में से आधे घंटे पहले 1 घंटे तक 669 लोगों को रहा कर दिया गया। 669 लोगों को, ये ज्यादातर साउथ पंजाब, फैसलाबाद डिवीजन। 30 गाड़ियां जो हैं वो जली हैं, जबकि 5 गाड़ियां उन्होंने भी वापस की हैं, और 12 लोग जो उनके पास थे उन्होंने 19 की रात को ही वापस कर दिए थे। 4 करोड़ रुपया पंजाब पुलिस में आईजी और दूसरे लोगों ने जख्मी लोगों को C1 और C2 के सर्टिफिकेट दिए जा रहे हैं। 210 जो FIR हैं वो अदालत के प्रोसेस से गुजरेंगी। इसमें भी मैं पंजाब का बता रहा हूँ, इस्लामाबाद का तो मामूली केसेस, थोड़े केसेस हैं। 210 FIR जो हैं वो लीगल प्रोसेस से गुजरेंगी, और जिसमें साद रिजवी साहब का भी केस शामिल है। और उस केस में 78A भी शामिल है 302 के साथ। और हमने जो उनको कालेदम करार दिया है, उनकी 30 दिन में अपील आनी है हमारी मिनिस्ट्री को। ये हमने गालिबन 12 तारीख को उनको ये करार दिया, और 30 दिन के अंदर उन्होंने इसका जवाब दाखिल करना है, और उसमें इनको अपीयरेंस भी दे सकते हैं अगर ये देना चाहें खुद भी या अपने वकला के ज़रिए। 30 डेज़ के अंदर इन्होंने जवाब देना है। फिर एक कमेटी बनेगी जो इसके केस का फैसला करेगा, करेगी। और सबसे अहम बात जो मैं आपसे करना चाहता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर खुद मगरबी ममालिक को नामूस रसालत के सिलसिले में एतमाद में लेने, मगरबी ममालिक के हुक्मरानों को एतमाद में लेने जा रहे हैं। और ऐसी सोच पाई जा रही है कि एक मुश्तरका लाहे अमल तैयार किया जाए जिसमें कि नामूस रसालत की अरबहा मुसलमानों के अंदर उनके मज़हब में जो अहमियत है वो सारी दुनिया को, अवाम को, सारी दुनिया के हुक्मरानों को इमरान खान जो है वो उससे आगाह करने जा रहे हैं। एंटी टेररिज्म एक्ट 1997 के 11C के तहत उनको हक हासिल है, 11B के तहत वो बैन हुए हैं। आज रियासत जो है पूरी तरह अल्हम्दुलिल्लाह अपने आब व तायब पे कायम है, किसी के दबाव में नहीं है, उसकी रिट कायम है। जो शख्स भी रियासत के साथ कानून को हाथ में लेगा, कानून उसको हाथ में लेगा। और मुल्क को खून खराबे से बचाने के लिए मुल्क में खाना हालांकि हमारी सारी कोशिशें पहले नाकाम हो चुकी थी, और मैं ये कहूँगा कि TLP ने भी खुशगवार माहौल में
اس کام کو پایا تکمیل تک پہنچایا، اور جو قرارداد پیش کی گئی ہے اس میں یہ شامل کیا گیا ہے کہ معاملات جو ہیں یہ اس کی زیادہ کافی، اگر کوئی چاہیں تو اس کی فوٹو سٹیٹ آپ لے سکتے ہیں۔ یہ قرارداد ہے جو ہمارے درمیان طے پائی، اور اس میں یہ بات طے پائی کہ بین الاقوامی تعلقات کے معاملات ریاست کو طے کرنے ہیں، اور کوئی فرد، گروہ یا جماعت اس حوالہ سے بیجا غیر قانونی دباؤ نہیں ڈال سکتا۔ اور اس کی آپ کو کاپی مل جائے گی تاکہ میڈیا کا ٹائم بن سکے۔ میری پریس کانفرنس کے 7 منٹ، اب 10 منٹ آپ سوال کر سکتے ہیں۔ جی برٹش ہائی کمیشن سے آپ کی ملاقات ہوئی ہے، نواز شریف کے حوالے سے کیا بات ہے؟ برٹش ہائی کمشنر صاحب سے بڑی تفصیلی ملاقات ہوئی ہے، اور ہم نے ان کو کہا کہ آپ ڈپورٹ کریں نواز شریف کو، اور آپ وہ یہاں مختلف کیسوں میں عدالت میں بھی کیسوں کو مطلوب ہیں، اور حکومت پاکستان، منسٹری آف انٹیریئر نے ان سے ڈیپورٹیشن کی کہ ڈپورٹ کریں ان کو پاکستان، لیکن انہوں نے کہا کہ آپ ایکسٹراڈیشن میں جائیں، اور ایکسٹراڈیشن کے تحت ہمیں اپلائی کریں، ہم گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ اس میں بات کریں گے۔ لیکن انہوں نے کوئی مثبت جواب نہیں دیا، بلکہ وہ کچھ لوگ جو ان کو پاکستان سے لے جانا چاہتے ہیں، جو ان کو مختلف وہاں قتلوں میں اور مختلف کیسز میں مطلوب ہیں، یا پاکستانیوں کے ساتھ جو سلوک کیا گیا ہے اور انڈیا کے ساتھ اب کیا گیا ہے، انہوں نے کہا کیونکہ پاکستان کی ٹریولنگ برٹش میں سب سے زیادہ ہے، اس لیے ہم نے پاکستان کو اس پابندی کے، اسے کیا کہتے ہیں آپ، ریڈ لسٹ پہ ڈالا ہے۔ اب میرا خیال انڈیا کو بھی ڈال دیا، انہوں نے ڈال دیا۔ سو ہم نے ان کو یہی اعتراض کیا کہ انڈیا میں 3 لاکھ 2.5 لاکھ سے زیادہ ایک دن میں مریض ہیں، ان کے کووڈ-19 آ رہا ہے، آپ نے انڈیا کو نہیں ڈالا۔ انہوں نے کہا انڈیا کو ڈال دیا ہے، پر انڈیا کی ٹریولنگ بہت معمولی ہے، اور جو پیشنٹ نکل رہے ہیں وہ زیادہ ہمارے پاکستانی ٹریولر نکل رہے ہیں، حتیٰ کہ اس نے کہا کہ 10% لوگ پاکستان سے ٹریول کر رہے ہیں انگلینڈ میں، اتنے لوگ دنیا سے کہیں انگلینڈ میں ٹریول نہیں کر رہے ہیں۔ جی دیکھیں، پیپلز پارٹی نے تو بائیکاٹ کر دیا، مجھے پتہ نہیں قومی اسمبلی میں کل ان کا رویہ، خاقان عباسی تو لگتا ہی نہیں تھا کہ وہ پرائم منسٹر رہے ہیں۔ جو زبان انہوں نے اسپیکر کے خلاف استعمال کی ہے، وہ میری زندگی کی، سیاسی زندگی کی، میں سب سے سینئر آدمی ہوں، بدترین زبان ہے جو انہوں نے استعمال کی ہے۔ دیکھیں، کوئی بات ٹی ایل پی نے کسی کی رہائیوں کی بات نہیں کی، جو ہماری یہی ایک انڈرسٹینڈنگ تھی کہ ایم پی او کے تحت جو لوگ ہیں ان کو چھوڑیں گے، اور ان میں ظاہر ہے وہ کیا ہوتا ہے، کیا کہتے ہیں اسے، 4th شیڈیول کے لوگ ہیں، ایم پی او اور 4th شیڈیول کے لوگ۔ ابھی 737 ایم پی او کے تحت آج جا رہے ہیں، جس میں سے 669 نکل چکے ہیں۔ جو مذہب اپنے عقیدے کے ساتھ وابستہ ہے اس کو احترام کرتے ہیں، جو عقیدہ غیر ملکی ایجنڈا ہے اور مذہب میں انتشار اور خلف شعار پھیلانا چاہتے ہیں، ان کو نہیں چھوڑیں گے۔ منسٹری انٹیریئر لا رہی ہے قانون۔ مزید اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں کیرالہ نیوز لائیو، ہر خبر تحقیق کے ساتھ۔